बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। जरदारी साहब आए तो पंजाब थे और वो पंजाब हुकूमत गिराना चाहते थे। शुजा साहब से भी मुलाकातें की और सरतोड़ कोशिश की बहुत, लेकिन बात पंजाब में नहीं बनी और उसके बाद वो वापस तशरीफ ले गया, ये कहते हुए कि अगर ज़रूरत पड़ी तो मैं फिर आऊँगा। और फिर सबसे बड़ी बात, लोगों ने नून लीग के ऊपर सवाल उठाया कि अगर आपको पंजाब बचाने के लिए भी जरदारी साहब की मदद चाहिए तो फिर क्या आपके कहने। और फिर पंजाब में उन्होंने उनके दो वज़रा, जिसमें नासिर हुसैन शाह का नाम है और शरीर मेमन का नाम है, उन्होंने यहाँ पे लोगों को अप्रोच किया, जो भी ऑफर शॉफर की, जिस पे पंजाब में बाकायदा तौर पे मुकदमा बनाने की कोशिश हो रही है। वो अपनी तरफ है और पंजाब हुकूमत बचती है नहीं बचती है, ये अब चंद रोज की बात है, क्योंकि 9 जनवरी को इजलास तलब कर लिया गया 11 जनवरी की बजाय, और एतमाद का वोट लेके ये किस्सा तो कम अज कम खत्म हो जाएगा। दूसरे नंबर के ऊपर चल के जरदारी साहब ये हुकूमत गिराते या नहीं गिराते, कम अज कम ये नजर आ रहा है कि वो शहबाज शरीफ के गोडे गिटों में बैठने वाले हैं। और उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और एमकेएम आमने सामने हैं। अब मसला क्या है? पीडीएम की जमातें एक चीज के ऊपर, सब एक पेज के ऊपर हैं, और वो ये है कि किसी भी सूरत में इलेक्शन नहीं होना। मिसाल के तौर के ऊपर इस्लामाबाद में इलेक्शन होना था और चंद रोज पहले उनका जी यूनियन काउंसिल्स की तादाद 101 नहीं 125 होनी चाहिए। फिर अदालत ने कहा कि फैसला उनका जी आप इलेक्शन करवाएं, उसके बावजूद इलेक्शन नहीं हुआ और अब वो इंट्रा कोर्ट अपीलें भी मंजूर हो गई हैं। वो भी 9 जनवरी तक मामला जरा लटक गया है। उसको छोड़ के अब आप जानते हैं कि हैदराबाद और कराची के अंदर बहुत ज्यादा इलेक्शंस मुलतवी हो चुके हैं, कोई एक बार नहीं है, कई बार। और हर बार ये कहा गया कि नहीं जी देखे जी वो सिक्योरिटी नहीं है जी, सैलाब मुतासरीन की तरफ हमारी सिक्योरिटी लगी हुई है। हाँ, ये अलग बात है कि 27 दिसंबर को गढ़ी खुदा बख्श के अंदर हजारों की तादाद में पुलिस वाले सिक्योरिटी देने के लिए एक दिन के लिए तो मौजूद थे, लेकिन कराची हैदराबाद में आपको उस दिन सिक्योरिटी नहीं मिल सकती कि आप उस दिन इलेक्शन करवा सकें। अब हुआ ऐसा क्या है? हुआ ये है कि एमकेएम ये कह रही है कि मर्दमशुमारी और नई हल्का बंदियां की जाएं। अब हुआ क्या कि रात को एक इजलास हुआ इत्तेहादी जमातों का बिलावल हाउस के अंदर, जहां पे एक डेलीगेशन इवन इस्लामाबाद से भेजा गया। मामला इतना संगीन है, और जिसमें मुस्लिम लीग नून के और एमके पाकिस्तान के रहनुमा थे और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोग थे। उसके अंदर एक जानिब तो इनके साथ इजलास हुआ, दूसरा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपने साथ भी एक दूसरे से अपने रहनुमाओं से ब्रीफिंग ली या आपस में भी डिस्कशन की। अब बड़ी बात सीधी सी है, एमकेएम ये कह रही है कि आप इलेक्शन ना करवाएं और आप हल्का बनिया करें दोबारा से। अब रात को जो मुज़ाकरात हुए हैं वो बेनतीजा खत्म हो गए हैं, यानी ये समझिए कि पीपल्स पार्टी और एमकेएम के दरमियान डेड लॉक बरकरार है। और खबरें ये आ रही हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एमकेएम को झंडी दिखा दी है और उनको ये कहा है कि फौरी तौर पे हल्का बंदियां मुमकिन नहीं है। उसकी वजह यह है कि उसमें कम से कम 4 महीने लगेंगे, और अगर हम इस चक्कर में भी गए तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान फौरी तौर पे हमारे खिलाफ कोई कार्रवाई भी कर सकता है, क्योंकि इससे पहले भी इलेक्शन हम डिले करते आए हैं। तो इस बार जो आखिरी बार इलेक्शन मुलतवी हुआ था वो सिर्फ सिक्योरिटी या सैलाब की वजह से हुआ था, उसमें हल्का बंदियां या दीगर किसी किस्म का कोई मसला नहीं था। अब ये बात हुई तो जरदारी साहब ने रात को ये पैगाम तो जारी कर दिया कि एमकेएम हमारे इत्तेहादी है, उसके तहफ़्फ़ुज़ात दूर करेंगे, साथ लेके चलेंगे। दूसरी जानिब खबर यह है कि पीपल्स पार्टी की जो मकामी लीडरशिप है वो नहीं मान रही। वो समझते हैं कि ये बेहतरीन मौका है कि कराची के अंदर एमकेएम को पीछे करके हम अपना मेयर मुंतखब करवा सकते हैं। ये आपस की लड़ाई है। अभी तीसरा फरीक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कराची के अंदर पॉपुलर है, जिनको तोड़ने के लिए इस वक्त इवन मुस्तफ़ा कमाल भी तैयार हैं, खालिद मकबूल सिद्दीकी भी तैयार हैं, सारे एक झंडे के साए तले। तो फिलहाल आसिफ जरदारी ने अपने पार्टी रहनुमाओं से मुशावरत के लिए या उनको मनाने के लिए वक्त मांग लिया है और कहा है कि उनको मनाने के बाद हम फर्दर जो है वो बात करेंगे, जिसका मतलब क्या है कि अब वहां पे चीजें होंगी। अब उसके इस दौरान इसका मतलब यह है कि आइंदा 7-8 दिन जो है वो पंजाब और सिंध की सियासत के अंदर बड़े इंपॉर्टेंट होंगे। पंजाब में खासकर बिलावल कह रहा हूँ, मोनिस इलाही और हुसैन इलाही मुल्क से बाहर गए हुए थे, और खबरें ये हैं कि वो भी अब स्पेन से वापस पाकिस्तान रात के रवाना हो चुके हैं और आज मोस्ट प्रोबेबली वो वापस पहुंचना शुरू हो जाएंगे। दूसरी जानिब जिस तरह एक पूरे का पूरा मुहिम चला के तमाम जो बिछड़े हुए भाई हैं एस्टैब्लिशमेंट के, उनको मिलाया जा रहा है, तो उसमें गवर्नर सिंध का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है। और गवर्नर सिंध वो हाफिज नईमुर रहमान की जबान में टिसोरी जरदारी जो डॉक्ट्राइन है वो इस वक्त वहां पे चल रहा है। अब खबर इस वक्त ये है कि कल की तारीख के अंदर जो खुरम शेर जमान है, एमपी के हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सिंध के अंदर, उन्होंने सदर पाकिस्तान को खत लिखा है और उसमें यह कहा है कि
وہ مس کنڈکٹ کے مرتکب ہوئے ہیں. چونکہ صدر کا اور گورنر کا جو آفس ہوتا ہے اس کا پالیٹکس سے کوئی تعلق نہیں ہوتا, تو اب خبر یہ ہے کہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ انہوں نے مختلف پولیٹیکل پارٹیز کا اور پولیٹیکل کا وزٹ کیا ہے, یہ مختلف پولیٹیکل ایکٹیویٹیز کے اندر انوالو ہیں, تو آپ ان کے خلاف کیونکہ آرٹیکل 101 سب کلاس 3 آف کانسٹیٹیوشن یہ کہتا ہے کہ جب تک آپ چاہیں گے اپنے آفس کو ہولڈ کر سکتے ہیں, تو آپ ان کے خلاف باقاعدہ طور پہ وہ انویسٹیگیشن انیشیٹ کریں اور تاکہ اس چیز سے ان کو روکا جا سکے. لیکن ظاہری بات ہے یہ ایک پولیٹیکل موو ہوگی, اور گورنر کو ہٹانا اس کے اوپر بھی قانونی نکتے ہیں کہ کیا وہ صدر اپنی مرضی سے ہٹا سکتے ہیں یا وزیر اعظم کی ایڈوائس کے ساتھ ہے. لیکن اس ساری چیز سے ہٹ کے جو اس وقت سب سے بڑی بات ہے وہ چونکہ قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس بھی ہوا اور کل اس کا اعلامیہ بھی آیا, اور شہباز شریف صاحب نے بھی آج صبح اٹھ کے ایک ٹویٹ داغ دیا اور اس میں کہا جی بڑی سادہ سی بات ہے کہ 2 میجر ڈیسیژنز ہم نے لیے ہیں, اور وہ ہے کہ دہشت گردی پر زیرو ٹالرنس اور اقتصادی روڈ میپ. یعنی اب اس میں سمجھ یہ نہیں آتی کہ اس میں کیا پہلے آپ کو شک تھا, کیا آپ کو ٹالرنس تھا آپ کا دہشت گردی کے اوپر, دوسرا کیا آپ اقتصادی روڈ میپ, آپ تو کہہ کے یہ آئے تھے کہ ملکی معیشت کا برا حال ہے تو آپ اس کو سنوارنے کے لیے آئے ہیں. اگر آپ کو بھی یہ بھی معلوم نہیں ہے کہ ملکی معیشت کو روڈ میپ کیا ہے تو یہ سمجھ نہیں آتی آپ کریں گے کیا. اور اس کی صورتحال ملکی سلامتی یا ملکی اکنامک پوزیشن کیا ہے کہ بلوچستان کے اندر چونکہ زرداری صاحب کو حکومت دی جانی ہے تو بلوچستان کے اندر گندم کا بحران سنگین ہو گیا ہے اور آٹے کے 20 کلو تھیلے کی قیمت 2800 روپے تک پہنچ گئی ہے. شاید یہ آنے والے دنوں کے اندر لوگوں کو محسوس ہو کہ کس طرح سے پاکستان تحریک انصاف آج ملکی معیشت کے اوپر وائٹ پیپر جاری کرے گی کہ ان 8 مہینوں میں کس طرح سے انہوں نے پاکستان کے ساتھ کیا. اور ذرا اندازہ کیجئے کہ اب ہوگا یہ نہیں کہ وہ ان کا روڈ میپ ہے کیا. روڈ میپ یہ ہے کہ آپ ٹیکس بڑھا دیں, روڈ میپ یہ ہے کہ لوگوں کی جیبوں سے زبردستی پیسے نکلوائیں, اور حکومت نے پیٹرولیم لیوی 70 روپے سے بڑھا کے 100 روپے فی لیٹر کرنے کا منصوبہ بنا لیا ہے. اور بنیادی طور پہ یہ ہے ان کا روڈ میپ کہ عوام کی جیب میں سے زیادہ پیسے نکالے جائیں. اور اب ذرا ایک اور اس طرح کی خبر لے لیجئے کہ یہ پیسے آئیں گے کہاں سے. جب آپ پیسے کمائیں گے نہیں تو ٹیکس کیسے ادا کریں گے. کے ایس بی جو ہے اس نے اپنی سروسز عارضی طور پہ معطل کر دی ہیں اور اس کی وجہ وہی درآمدات اور ٹیکس کا معاملہ ہے. اب جو کے ایس بی ہے وہ صنعتی, تعمیری اور توانائی اور ویسٹ واٹر کے لیے پمپس اور والوز تیار کرتی ہے. اس سے اندازہ کر لیں کہ یہ براہ راست اس کا تعلق صنعت کے ساتھ ہے اور اس کا کیا فرق پڑے گا آپ کی ایکسپورٹس کے اوپر اور باقی چیزوں کے اوپر. لیکن کوئی بات نہیں ہے, ابھی فی الحال حکومت کی انٹرنشپ چل رہی ہے اور ان چیزوں کے اندر میں آپ کو صرف دسمبر کے مہینے کی خبر دینا چاہتا ہوں جو انٹرنیشنل میڈیا کل سے رپورٹ کرے. آپ وہ جو 2% کی باتیں کرتے تھے بنگلہ دیش کے بارے میں, بنگلہ دیش نے صرف اور صرف, میں آپ کو خبر پڑھ کے سنا دیتا ہوں جو بنگلہ دیش نیوز 24 کی ہے. بنگلہ دیش دسمبر ایکسپورٹس رائز ٹو ریکارڈ 5.37 بلین ہیلپ بائی گارمنٹ سیلز. یعنی آپ کی ٹیکسٹائل انڈسٹری بند ہو رہی ہے. بنگلہ دیش نے دسمبر کے مہینے میں 5.37 ارب ڈالر کی برآمدات کر کے ریکارڈ قائم کر دیا ہے. اور آپ کیا کر رہے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں جی ہم یہ کریں گے اور سعودی عرب کے پاس جائیں گے, انہیں کہیں گے دے ہمارا یہ پلان ہے اور آپ ہمیں پیسے دیں, یو اے کے پاس جائیں گے, قطر کے پاس جائیں گے. اور بنگلہ دیش تقریباً 5.5 ارب ڈالر کی صرف دسمبر کے مہینے میں ایکسپورٹس کر رہا ہے, جس میں وہ کہہ رہے ہیں جی سب سے زیادہ ہمیں گارمنٹس سے فرق پڑا. اب اس کا مطلب کیا ہے, اس کا مطلب ہے کہ سادہ اگر ہم ایک ایوریج نکال لیتے ہیں کہ اگر 5 ارب ڈالر وہ ہر مہینے بھی کریں تو 60 ارب ڈالر کی وہ ایکسپورٹس کر سکتے ہیں. میں چلے 50 ارب ڈالر ہی کر لیں, چلے 45 ارب 40 ارب ڈالر کر لیں, ہم تو سوچ بھی نہیں سکتے. اور ہم کہاں پہ لگے ہوئے, ہم لگے ہوئے جی کہ عمران خان کو 4 گولیاں نہیں لگی بلکہ ان کو نا گولیوں کے ٹکڑے لگے ہیں. اور یہ جی پنجاب حکومت کی فورینسک رپورٹ ہے, رات کو کامران شاہد صاحب نے اس کو لگے ہوئے تھے. مطلب کہ وہ گولی کا ٹکڑا کیوں لگا جی, پوری کی پوری گولی عمران خان کو کیوں نہیں لگی, بس ان کو اس بات کے اوپر پریشانی ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, خدا حافظ.